पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद। په بانی شهید بھارت خلاف کامیاب آپریشن په بین المرصوص په کامیابی باندې د سیکورټي فورسز په اعزاز کې گورنمنٹ پوسٹ گریجویټ کالج شهید یوم تشکر په مناسبت سره یو شاندار تقریب انعقاد شو. په دغه تقریب شه 116 سیکټر بریګیډیر کمانډر نوید احمد او گورنمنٹ پوسٹ گریجویټ کالج پرنسپل جمشید خان، ډایریکټر کالج بنو ریجن فضل هدی، ډیپټي ډایریکټر عبدالواجد خان، یوت افیسر زاهد هټک او مقامی تنظیم صدر تجملی خان او کالج طلباء په کثیر تعداد سره په دغه تقریب کې شرکت وکړو. खुशी है, दिली खुशी है। और हमारा जो दुश्मन है साल हा साल से, जो उस दुश्मन को हमने ऐसा रास्ता दिखाया है कि इंशाल्लाह आने वाले नस्लों तक वो याद रखेंगे। और डेली टेलीग्राफ बरतानिया का एक अखबार है, उसने पाकिस्तान एयरफोर्स की कारकर्दगी को सराहा है। तारीकी में हमला आवर होता है और बहाना भी एक पुराना सा बनाया होता है। वो बहाना क्या होता है? एक इल्ज़ामात होते हैं जो बगैर तहकीक के कहते हैं कि ये काम पाकिस्तान ने किया है। कोई सबूत, कोई चीज़ नहीं होती उनके पास। कभी उड़ी के आड़ में आ जाता है तो कभी पुलवामा के। तो इस बार बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ और कि आपने मुझे वेलकम किया। और ऐसे मौके पे मेरा यहाँ पे विज़िट हुआ और ख़ास मकसद भी ये था कि ये जो खुशी का मौका है ये आप लोगों के साथ सेलिब्रेट किया जाए, क्योंकि कोई भी जंग अकेली आर्म फोर्सेस नहीं लड़ती हैं। इसके लिए पूरी नेशन और जितने भी हमारे पिलर्स हैं वो सारे मिल के जब एक हो जाते हैं तो तब जाके हमारी फतह यकीनी होती है. یوم تشکر حواله سره په کالج شریلی انعقاد وشو. سیکټر بریګیډیر کمانډر چې سرنګي کالج ته رسیده د طلباء شاندار استقبال کو او د باندې پتیا چې کیموي اغا نچاور کړي. شروکا د پاک فوج زنده‌باد او پاکستان پاینده-باد نره ولګولې او په دا موقع چې کیمادو د شکرانه نافلیه ادا کړل. او د سره سره پاک افواج په شاندار کامیابی سره کیک هم کاټ ک. पाकिस्तान जिंदाबाद, इंडिया मुर्दाबाद, मोदी मुर्दाबाद, शंकर मुर्दाबाद, इंडिया मुर्दाबाद।